डियर ट्वेल्थ क्लास स्टूडेंट्स, होप दैट यू आर ऑल राइट। आज जो हमारा टॉपिक है वो है एसोसिएशन ऑफ साउथ ईस्ट एशियन नेशंस, जिसको हम एब्रीवेटेड फॉर्म में एशियन लिखते हैं, ASEAN। The Southeast Asian part of the world before and during the Second World War had to suffer severe economic and political repercussions of colonization by Japan and Europe. ये जो साउथ ईस्ट एशियन पार्ट है दुनिया का, सेकंड वर्ल्ड वार से पहले और सेकंड वर्ल्ड वार के दौरान इनको बहुत सख्त, बहुत ज़्यादा सफ़र करना पड़ा, इकोनॉमिकली एंड पॉलिटिकल रिपरकशंस जो आए हैं, किसकी वजह से, कोलोनाइजेशन की वजह से। और ये कोलोनाइजेशन की थी जापान ने और यूरोप ने। बहुत सारी जो एशियन, साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ थी, इन पर मतलब पावरफुल नेशंस का कब्ज़ा था। और कोलोनाइजेशन हम कहते हैं जब किसी कंट्री को, एक पावरफुल कंट्री कमज़ोर कंट्री को, कमज़ोर मुल्क को एज ए कॉलोनी यूज़ करता है, उसको कॉलोनी बनाता है, और वहाँ से सारा रॉ मटेरियल, वहाँ के लोगों का जो लेबर भी, उनकी स्किल भी, उनका इंटेलेक्ट भी, और वहाँ जो कुछ भी रिसोर्स होते हैं उनको अपने मुल्क के फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करते हैं, यूज़ करते हैं, उसको कॉलोनाइजेशन कहते हैं। हमारे सामने यहाँ पर एक ग्लेयरिंग एग्जांपल है, और वो है इंडिया, जिस पर ब्रिटेन का कब्ज़ा था और उन्होंने इंडिया को कॉलोनी बनाया था, और अपने मुल्क को डेवलप करने के लिए, तरक्की करने के लिए, एडवांस करने के लिए उन्होंने हिंदुस्तान के लोगों को, यहाँ के, इनकी इंटेलिजेंस को, इनके जहन को, यहाँ के रिसोर्स को, चाहे वो फॉरेस्ट हो, चाहे वो ज़मीन हो, चाहे वो और कुछ भी हो, जो भी कुछ यहाँ पे रॉ मटेरियल उनको मिला या और कोई भी चीज़ मिला, उसको उन्होंने इस्तेमाल किया अपने मुल्क के फ़ायदे के लिए, अपने मुल्क की डेवलपमेंट के लिए, अपने मुल्क के तरक्की के लिए। उसको कोलोनाइजेशन कहते हैं। तो ये कोलोनाइजेशन बहुत सारी यूरोपियन कंट्रीज़ ने की थी। उनमें ब्रिटेन था, उनमें जापान था, जापान एशिया का कंट्री, इसने भी किया था। उनमें पुर्तगाल था, उनमें फ्रांस था, उनमें जर्मनी था, उनमें बहुत सारी कंट्रीज़ जो थे, इन्होंने कॉलोनाइजेशन की थी बहुत सारी वर्ल्ड कंट्रीज़ को। व्हेन द वॉर एंडेड, जब सेकंड वर्ल्ड वॉर एंड हुआ, दिस रीजन कन्फ्रंटेड प्रॉब्लम रिलेटेड टू नेशन बिल्डिंग, पॉवर्टी, इकोनॉमिक बैकवर्डनेस एंड प्रेशर टू ज्वाइन वन ब्लॉक ड्यूरिंग द कोल्ड वॉर एरा। जब जंग सेकंड वर्ल्ड वॉर एंड हुआ 1945 में, तो दिस रीजन मीनस, जहाँ पे इशारा है साउथ ईस्ट एशियन रीजन के की तरफ, कन्फ्रंट एंड प्रॉब्लम्स, इनको बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ा रिलेटेड टू नेशन बिल्डिंग, मतलब अपने कौम को बनाने के लिए, पॉवर्टी, गरीबी के लिए, इकोनॉमिक बैकवर्डनेस, और ये जो यहाँ पर इनकी इकोनॉमिक कंडीशन थी, मईशत थी, या इनके जो आमदनी का निज़ाम था वो बहुत कमज़ोर था, इसलिए वो बहुत ज़्यादा बैकवर्ड थे, पसमानदा थे। एंड प्रेशर टू ज्वाइन वन ब्लॉक ड्यूरिंग द कोल्ड वार एरा, और उनके सामने बहुत बड़ा प्रेशर था कि किस ब्लॉक के साथ ये ज्वाइन करे, US ब्लॉक के साथ या रशियन ब्लॉक के साथ। तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स का शिकार हुए थे साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़। तो ज्वाइनिंग ब्लॉक पॉलिटिक्स वुड हैव बीन ए रेसाइप फॉर हॉस्टिलिटीज़ इन साउथ ईस्ट एशिया। अब ये जो साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ थे, अब अगर ये किसी एक ब्लॉक के साथ ज्वाइन करते तो इसका मतलब ये दूसरे ब्लॉक के खिलाफ हो जाते, और इसका क्या नतीजा निकलता, इसका ये नतीजा निकलता है कि ये जो साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ है, यहाँ पर भी कोल्ड वार की लहर बहुत तेज़ी से दौड़ जाती है। एफर्ट्स फॉर एशियन एंड थर्ड वर्ल्ड यूनिटी एट द बंडिंग कॉन्फ्रेंस एंड द नॉन अलाइड मूवमेंट प्रूव्ड इनइफेक्टिव फॉर ए फॉर्मल कोऑपरेशन। और बहुत सारी कोशिशें की गई थी एशियन और थर्ड वर्ल्ड मतलब यूनिटी के लिए। जब बंडिंग कॉन्फ्रेंस हुई, तो जो थर्ड वर्ल्ड यूनिटी थी, इसका मतलब है जो फर्स्ट वर्ल्ड जो था उसको हम डेवलप्ड कंट्रीज़ कहते हैं, सेकंड वर्ल्ड हम कहते हैं डेवलपिंग कंट्रीज़ को, और थर्ड वर्ल्ड वो कंट्रीज़ होते हैं जो अंडर डेवलप्ड होते हैं, जो बहुत ज़्यादा गरीब होते हैं हर लिहाज से, जिनकी टेक्नोलॉजिकल बैकवर्डनेस होती है, इकोनॉमिक बैकवर्डनेस होती है, सोशल बैकवर्डनेस होती है, पॉलिटिकल बैकवर्डनेस होती है, और ट्रेडिशनल सिस्टम ऑफ गवर्नेंस होता है। ये सब चीज़ें मतलब थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में आती है। और उस वक्त इंडिया, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, अफ़गानिस्तान और बहुत सारी दूसरी, श्रीलंका, बहुत सारी दूसरी कंट्रीज जो थे वो थर्ड वर्ल्ड कैटेगरी में आते थे। एंड द नॉन अलाइड मूवमेंट प्रूव्ड इन इफेक्ट, और ये जो नॉन अलाइड मूवमेंट को उर्दू में कहते हैं गैर जानिबदाराना तंजीम, जिन्होंने कोल्ड वार के दौरान एक अलग फ्रंट बनाया था, और उन्होंने किसी भी एक ब्लॉक के साथ ज्वाइन नहीं किया था, ना US लेड ब्लॉक के साथ, ना रशियन ब्लॉक के साथ। तो ये इन इफेक्टिव मतलब ये ज़्यादा काफ़ी मुअस्सर साबित नहीं हुई फॉर्मल कोऑपरेशन के लिए, एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन करने के लिए, या यूरोप के साथ कोऑपरेशन करने के लिए। दस द साउथ ईस्ट एशियन नेशंस फाउंड एन अल्टरनेटिव एज एन ऑर्गेनाइजेशन। तो ये जो साउथ ईस्ट एशियंस है, अब इन्होंने क्या किया, जब उन्होंने यूरोपियन यूनियन बनाया तो इन्होंने एशियन मतलब ये एशियन बनाया,
ایک آرگنائزیشن بنائی، ایک پلیٹ فارم بنایا، ایک جماعت بنائی کالڈ دا ایسوسیشن فار ساؤتھ ایسٹ ایشین نیشنز، جس کو ہم ایشین کہتے ہیں، ایسوسیشن فار ساؤتھ ایسٹ ایشین نیشنز واز فارمڈ. تو یہ بنائی گئی ہے. دا ایشین فلیگ، یہاں پہ مطلب اس پکچر میں جو یہاں پر میپ ہے، ایشین میپ کا آپ دیکھ سکتے ہیں اس پکچر پر. ان دا ایشین لوگو، یہاں پہ لوگو اس کا ہے، نشان ہے دا 10 اسٹاکس آف پیڈی رائس. ان میں مطلب 10 سٹاک ہیں پیڈی رائس کے، مطلب دان کے، یتھ أسۍ کٲشِر پٲٹھۍ دانہِ وَنان چھِ. ریپرزینٹ 10 ساؤتھ ایسٹ ایشین کنٹریز. یہ 10 ساؤتھ ایشین کنٹریز کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، ان کی نشاندہی کرتے ہیں. باؤنڈ ٹوگیدر ان فرینڈ شپ، اور اس کو انہوں نے بیچ میں باندھ دیا ہے. اس کا مطلب ہے کہ ان میں یونٹی ہے، ان میں فرینڈ شپ اینڈ سولجریٹی، اور یہ ایک دوسرے کے ساتھ سیمنٹڈ ہیں، ملے ہوئے ہیں، کوآپریٹ کرتے ہیں. دا سرکل سمبلائز دا یونٹ آف ایشین، اور یہ جو سرکل ہے اس کے ارد گرد یہ سمبلائز کرتے ہیں یونٹ آف ایشین کو. اس کا یونٹ ہے، اس کا ایک سسٹم ہے جس کے مطابق یہ کام کرتے ہیں. ایشین واز اسٹیبلشڈ بائی 5 اسٹیٹس. اب یہ جو ایشین ہے اس کو کس نے بنایا تھا؟ اس کو 5 اسٹیٹس نے بنایا تھا، 5 کنٹریز نے بنایا تھا، جن میں ملیشیا، انڈونیشیا، سنگاپور، تھائی لینڈ اینڈ فلپینز. ان 1967 بائی دا سائننگ آف دا بینکاک ڈکلیریشن. انہوں نے جب بینکاک ڈکلیریشن پہ سائن کیا تھا تو ان 5 ملک نے ایشین کی بنیاد رکھی تھی. تو آبجیکٹیوز آف دا ایشین انکلوڈیڈ، اب اس کے مقاصد کیا ہے ایشین کے؟ ایکسلریشن آف اکانمک گروتھ، اقتصادی مطلب اب ان ملک کی معیشت کو، اقتصادیات کو ترقی دینا، اپنے ملکوں کی آمدنی کو ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریٹ کر کے بڑھانا، چاہے وہ ٹیکنالوجیکل ایکسچینج کے ذریعے ہو، مطلب کلچرل ایکسچینج کے ذریعے ہو، یا ٹریڈ ایگریمنٹس ہو آپس میں، یا اور کچھ مطلب انڈسٹریل مطلب نو ہاؤ، سکل نو ہاؤ، یا مطلب یہ جو وہاں پر جو ماہر لوگ ہوتے ہیں جو مختلف قسم کے مطلب کام جانتے ہیں، وہ ایک ملک سے دوسرے ملک میں جا کر ان ایکسپرٹس سے مطلب گائیڈنس لے، رائے لیں اور انسٹرکشنز لے، تاکہ ان 5 ملکوں میں اچھی طرح سے ڈیولپمنٹ ہو جائے، آل راؤنڈ ڈیولپمنٹ ہو جائے. تو انکلوڈیڈ ایکسلریشن آف اکانمک گروتھ اینڈ تھرو دیٹ دا پروموشن آف سوشل پروگرس اینڈ کلچرل ڈیولپمنٹ. تو اس سے کیا ہوگا؟ اس سے پروموٹ ہوگا سوشل پروگرس، ان کی سماجی ترقی بڑھ جائے گی، اینڈ کلچرل ڈیولپمنٹ، اور ان کے جو اپنے کلچرس ہیں وہ بھی ایڈوانس ہو جائیں گے. فردر اٹ انٹینڈیڈ ٹو پروموٹ ریجنل پیس اینڈ سیکورٹی آن دا بیس آف رول آف لا اینڈ دا پرنسپلز آف یون چارٹر. اور اس کے علاوہ فردر ہم کہتے ہیں اردو میں مزید، اس کے علاوہ اٹ انٹینڈیڈ، ان کی جو نیت تھی، ٹو پروموٹ ریجنل پیس، جو ان کا اپنا ریجن ہے، اپنا علاقہ ہے، اپنے جو ان کے ہمسایہ کنٹریز ہے، وہاں پہ امن کو فروغ دینا اور سیکورٹی کو یقینی بنانا، خطرات کو دور کرنا اور حفاظتی اقدامات کو اچھا کرنا. کیونکہ جب سیکورٹی ہوگی زیادہ، حفاظتی اقدامات زیادہ بڑھائے جائیں گے، بہت سیکورٹی ٹائٹ ہو جائے گی، اور یہ جو ان کے اپنے ریسپیکٹو کنٹریز کے ٹروپس ہیں وہ ایک ساتھ ان کے مطلب یہ جو گورنمنٹس ہوتی ہے ایک ساتھ مطلب ڈیفنس ایگریمنٹ کریں گے، تو ایک ریجنل پیس پروموٹ ہوتا ہے. اور ریجنل پیس جب پروموٹ ہوتا ہے تو پھر کسی خطرے کا زیادہ اندیشہ نہیں ہوتا ہے، نہ جنگ کا اندیشہ ہوتا ہے، نہ لڑائی کا اندیشہ ہوتا ہے، نہ دنگے فساد کا اندیشہ ہوتا ہے، اور نہ کوئی ایسا ماحول مطلب پیدا ہونے کا اندیشہ ہے جس میں مطلب انسان کو پریشانی دیکھنے کو ملے، یا وہ پریشانی میں دن یا رات گزاریں. تو وہاں پہ پیس کو زیادہ پروموٹ کیا جاتا ہے. اور جب پیسفل لائف ہوتی ہے تو انسان کی جو صلاحیت ہے، انٹیلیجنس ہے، یہ کنسٹرکٹیو مطلب تھنکنگ پہ آ جاتی ہے، اور اس طرح سے اس ریجن میں ایک انٹیگریٹڈ ڈیولپمنٹ ہو جاتی ہے. لیٹر برونی، دارسلم، ویتنام، لاؤ، PDR، میانمار اینڈ کمبوڈیا آلسو جوائنڈ ایشین ٹیکنگ اٹ اسٹرنگر ٹو 10. تو اس کے بعد یہ جو کنٹریز جن کے میں نے نام پڑھے ہیں، اس کے بعد یہ 5 بھی ان کے ساتھ ملے ہیں. تو ایشین کا جو تعداد ہے وہ 10 تک پہنچ گیا ہے. تھینک یو.